औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला के फजलो करम से आज हम अपना नेक्स्ट सेक्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि तौबा का बयान है। और इसके अंदर हम डेफिनेटली वो सारी अहादीस पढ़ेंगे जो कि तौबा से रिलेटेड है। और जैसे कि पिछले सेक्शन में भी पहले स्टार्ट करने से पहले यानी अहादीस शुरू करने से पहले उस सेक्शन की कुछ हमने आयात का जिक्र किया था। इसी तरह आज भी हम ये तीन आयात जो कि हमारे पास बुक में मौजूद है इनका तर्जुमा मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। अल्लाह ताला ऑब्वियसली ये जो तौबा और इस्तिग़फ़ार है उससे रिलेटेड आयत हैं। अल्लाह ताला कुरान में सूरह नूर के अंदर आयत नंबर 31 है जिसमें फरमाते हैं, ए मोमिनो सब के सब अल्लाह की तरफ रुजू यानी तौबा करो शायद कि तुम कामयाब हो जाओ। फिर इसी तरह सूरह हूद की आयत नंबर 3 है कि अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो और इसकी तरफ रुजू करो। फिर सूरह तहरीम की आयत नंबर 8 मेंशन की गई है बुक के अंदर, जिसका ये बेसिकली लॉन्ग आयाज हैं जिनका छोटा सेक्शन जो हमारे इस टॉपिक से रिलेटेड है वो कट करके यहाँ पर बुक के अंदर दिया गया है। नीज फरमाया, ए ईमान वालों अल्लाह की तरफ खालिस तौबा करो। सूरह तहरीम की आयत नंबर 8 है। सो ये तीन अहादी जो आयात हैं, ऑब्वियसली अहादी स्टार्ट करने से पहले हम ये रेफरेंस ले लेते हैं कि जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं उसके बारे में कुरान के अंदर वैसे तो मल्टीपल जगहों पे तौबा का बयान है, तौबा के बारे में हुक्म दिया गया है। लेकिन यहाँ पर हमें इस बुक के अंदर ये तीन सेक्शंस जो शॉर्ट कटिंग्स हैं आयत के अंदर से वो दी गई हैं। और हदीस नंबर 13 को फिर हम देख लेते हैं, जैसे कि हम आगे भी जितनी हदीस पढ़ेंगे वो तौबा से रिलेटेड ही होंगी। हदीस नंबर 13 हमारे पास अबू अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि मैंने सुना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, अल्लाह की कसम मैं दिन में 70 मरतबा से ज़्यादा अल्लाह से गुनाहों की बख्शिश मांगता और इसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बुखारी की ये हदीस है। छोटी सी हदीस है, आपने मल्टीपल टाइम सुनी होगी। कुछ हदीस के अंदर 70 टाइम्स है, कुछ हदीस के अंदर 100 टाइम्स है। और पहले इस बात तो ये कि क्योंकि ऑब्वियसली ये नया सेक्शन स्टार्ट हुआ है तो जो पहली चीज़ पढ़ने की है वो ये है कि तौबा क्या है। तौबा जो है वो इस्तिग़फ़ार और तौबा में फ़र्क है जो कि मैं आपको अब अगली स्लाइड में बताऊंगी। लेकिन तौबा जो है वो तीन चीज़ों से यानी अगर हुकूक अल्लाह यानी अल्लाह ताला के आपने राइट्स जो हैं वो पूरे नहीं किए उस केस में जो गुनाह आपसे हुआ है उसकी तीन शर्तें होंगी। और अगर आपने बंदों के हुकूक यानी किसी इंसान के साथ ज्यादती की है, उसके हुकूक पूरे नहीं किए, तो उसमें फिर चौथी कंडीशन ऐड हो जाएगी। तो तौबा करने के लिए पहली कंडीशन ये है कि जो भी गुनाह आप कर रहे हैं, चाहे वो अल्लाह ताला के अगेंस्ट कर रहे हैं चाहे वो लोगों के अगेंस्ट कर रहे हैं, उसको इमीडिएटली बंद कर दें। स्टॉप द सिन इमीडिएटली, यानी आप जो भी गुनाह कर रहे हैं उसको फौरन रुक जाएं उस गुनाह को करने से। ये पहली शर्त है तौबा के लिए। ठीक है, सेकंड जो है वो आपको दिल में ट्रू रिग्रेट और नदामत जिसको हम कहते हैं, यानी जेन्युइन जो दिल के अंदर है वो शर्मिंदगी होनी चाहिए कि ये मैंने क्या गुनाह किया, ये मुझसे क्या गलती सरजद हो रही है। यानी आपको रिमोर्स फील होना, दिल के अंदर नदामत फील होना, जेन्युइन नदामत फील होना बहुत जरूरी है। ये सेकंड शर्त है तौबा की, तौबा करने की। और नंबर थर्ड इसके अंदर जो पॉइंट है, जो कि अभी हम हुकूक अल्लाह की बात कर रहे हैं और हुकूक इबाद में फिर जो फोर्थ पॉइंट है वो ऐड हो जाएगा। हुकूक अल्लाह के अंदर सबसे पहले जो गुनाह आप कर रहे हैं, जैसे अगर आप नमाज छोड़ रहे हैं तो इमीडिएटली आपने नमाज पढ़नी शुरू कर देनी है, यानी नमाज छोड़ना इटसेल्फ गुनाह है तो आप उस गुनाह को छोड़ देंगे। दिल में नदामत होना कि मैंने पिछले इतने सालों में या इतने हफ्ते में या जो भी नमाज छोड़ी उसका उसकी नदामत होना ज़रूरी है। थर्ड पॉइंट जो आपका होगा तौबा के अंदर वो ये है कि आपके दिल में फर्म इरादा या इंटेंशन होनी चाहिए, क्योंकि हम पिछले सेक्शन में पढ़ चुके हैं कि इंटेंशन तो अल्लाह ताला को पता है। तो अगर तो आप फ्रॉड वाली फीलिंग रख रहे हैं कि अच्छा ठीक है अभी मैं कर लेता हूँ बट बाद में मैं दोबारा अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लूंगा, तो अगर इंटेंशन के अंदर गड़बड़ है आपकी तो फिर तौबा कबूल नहीं होगी। लेकिन आपने जेन्युइन इंटेंशन, अपने दिल में पक्का पुख्ता इरादा करना है कि मैं इस गुनाह की तरफ दोबारा नहीं जाऊंगा। तो ये तीन शर्तें हैं जो कि तौबा की कबूलियत या तौबा के अंदर ये शराइत पूरी होंगी तो आपकी तौबा पूरी होगी। ठीक है। लेकिन अगर आप इंसानों की या दूसरे जानवरों की तरफ या और जो मखलूक है उसकी तरफ अगर आप जो गुनाह है वो कर रहे हैं, स्पेशली इंसानों की बात अगर हम करें, तो उसके अंदर फिर चौथा कंडीशन आपकी ऐड हो जाएगी जो कि उस शख्स का, अगर आपने उसके पैसे चोरी किए हैं तो उसके पैसे उसको वापस करना ज़रूरी है। अगर आपने उसकी अमानत में खानत की है तो उसकी अमानत जो जो भी आपने चीज़ अगर निकाल ली है, कहीं चोरी कर ली है, कुछ गड़बड़ की है, वो आपने उसको वापस करनी है। अगर आपने उसकी बुराई की है तो आप उससे माफ़ी मांगे, वो अगर आपको माफ़ कर देगा तो आपकी तौबा जो है वो कबूल हो जाएगी। इसी तरह आपने अगर किसी के साथ जुल्म किया है, आपने कोई ज्यादती की है, किसी पे तोहमत लगाई है, तो उस केस में भी आप या तो तोहमत के केस में जो स्लैंडरिंग होती है उसकी तो या हद जो है वो लगेगी आपके ऊपर, ऑब्वियसली वो शरीयत कोड जो है वो लगाती है, या फिर आप जाके उस शख्स से माफ़ी मांगें। तो ये चार कंडीशंस हैं आपकी तौबा की कबूल होने की। जो फर्स्ट थ्री हैं वो राइट्स ऑफ अल्लाह हैं, यानी अल्लाह ताला के राइट्स के अगेंस्ट अगर आपने जो गुनाह किया है उसमें ये फर्स्ट थ्री, यानी आपके दिल में आपने गुनाह से रुक जाना है, जेन्युइनली नदामत फील करनी
کرنی ہے اور اس کے بعد پختہ ارادہ کرنا ہے کہ آپ گناہ کی طرف دوبارہ نہیں جائیں گے. اور اگر یہ گناہ آپ نے انسانوں کے اگینسٹ کیا ہے، کسی کے رائٹس نہیں دیے، تو اس میں چوتھی کنڈیشن ایڈ ہو جائے گی کہ آپ کو یہ جو جس شخص کے بھی ساتھ آپ نے زیادتی کی، جو زیادتی کی ہے اس کو آپ نے ریزالو کرنا ہے، اس کو آپ نے اسے معافی مانگیں، یا اس کا اگر آپ نے پیسہ کھایا ہوا ہے تو اس کا پیسہ واپس کریں، اس کی کوئی چیز آپ کے پاس ہے جو آپ نے غبن کر لی ہے وہ واپس کریں. ٹھیک ہے، اس کا جو رائٹ ہے وہ آپ اس کو واپس دیں گے. اب ایک امپورٹنٹ فرق جو آپ کو پتا ہونا چاہیے وہ توبہ اور استغفار کے بیچ میں ہے. ٹھیک ہے، توبہ اور استغفار کے بیچ میں میجر ڈفرنس یہ ہے کہ استغفار ایک جنرل اور اٹس لائک اے دعا. ٹھیک ہے، یعنی آپ اللہ تعالیٰ سے آپ یہ جب استغفار ہم دن میں پڑھتے ہیں اور ملٹیپل ٹائم استغفر اللہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگتے ہیں، تو بیسیکلی یہ دعا ہے. دعا کس چیز کی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کہتے ہیں کہ جو گناہ ہم کر رہے ہیں انٹینشنل اور ان انٹینشنل، ان کا نیگیٹو امپیکٹ ہماری لائف میں نہ آنے دینا. تو استغفار از اے مور جنرل ٹرم. ٹھیک ہے، اور یہ آپ کے جو لاشعوری گناہ ہیں جو آپ ان انٹینشنل کر رہے ہیں ان کے لیے بھی، ان کو بھی کور اپ کرتا ہے. لیکن توبہ جو ہے وہ مور اسپیسیفک ہے. توبہ کا مطلب یہ کہ وہ اس کی جو پچھلی 3 یا 4 کنڈیشنز میں نے آپ کو پچھلی سلائیڈ میں پڑھائی ہیں وہ پوری ہونی ضروری ہیں، اور اس کے بغیر توبہ قبول نہیں ہوتی. یعنی توبہ جو ہے وہ میجرلی آپ کا کسی اسپیسیفک سن کے اگینسٹ ہو رہی ہے، اور استغفار ایک جنرل آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے جو گناہ جو آپ جانتے ہیں وہ گناہ بھی، اور جو لاشعوری طور پہ آپ سے ہو رہے ہیں ان انٹینشنل، جن کو آپ کو حساب ہی نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ گناہ ہو رہا ہے، اس کے اگینسٹ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو مجھ سے گناہ ہو رہے ہیں، یہ ان گناہوں کا امپیکٹ میری لائف میں، یعنی آبویسلی اٹس لائک جیسے کریڈٹ کارڈ پہ آپ شاپنگ کرتے ہیں نا تو اس کا آپ کو بل تو پے کرنا ہے، اسی طرح آپ کے جو گناہ ہیں وہ آپ کو بھاری پڑتے ہیں. تو جو استغفار ہے وہ آپ کے جنرل ایک پورے دن میں چلتے پھرتے ایک دعا ہے جس میں آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں. اور توبہ کسی اسپیسیفک سن کے اگینسٹ ہوتی ہے جس کے لیے وہ 3 سے 4 شرطیں پوری ہونا ضروری ہیں. لہٰذا ضروری نہیں کہ اگر آپ استغفار پڑھ رہے ہیں تو آپ نے تو بیسیکلی، کیونکہ استغفار تو جنرل ہے، تو آپ کی توبہ نہیں ہوئی. توبہ کے لیے جب تک آپ کے دل میں ندامت نہیں ہوگی، آپ وہ گناہ چھوڑیں گے نہیں، آپ انٹینشن نہیں کریں گے کہ میں واپس اس گناہ کی طرف نہیں جاؤں گا، آپ لوگوں کے رائٹ ریسٹور نہیں کریں گے، تب تک آپ کی توبہ نہیں ہوگی. اور توبہ کیونکہ اسپیشل ہے اور آپ سمجھیں کہ ایک ایڈوانس سٹیج ہے، تو اس لیے توبہ جو ٹرو ریپینٹنس ہوتی ہے اس کے بدلے میں، یعنی آگے ہم حدیث میں پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ جو گناہ ہے، جو وہ گناہ سرزد جس کے اگینسٹ توبہ کی گئی ہے، اگر وہ ریپینٹنس قبول ہوتی ہے تو پچھلے گناہ جو جس گناہ کے اگینسٹ آپ نے توبہ کی ہے وہ صاف کر دیے جائیں گے آپ کے نامہ اعمال میں سے. ٹھیک ہے، لیکن استغفار کا مطلب یہ نہیں ہے. استغفار کا مطلب یہ کہ آپ نے توبہ نہیں کی، آپ وہ گناہ کرتے جا رہے ہیں، بٹ آپ اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ پلیز forgive می، یعنی یہ جو گناہ ہے، یہ اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ ہے وہ میری لائف میں نہ دے. تو یہ بیسیکلی توبہ اور استغفار کا فرق ہے. اچھا، پریکٹیکل امپلیکیشنز اس میں بہت زیادہ نہیں، حدیث سیدھی سی تھی، اور یہ امپورٹنس ہمیں پتہ چلتی ہے کہ استغفار اور توبہ کی امپورٹنس آگے آگے مزید حدیث اس کو ڈیٹیل ہمیں سمجھائیں گی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار، بیسیکلی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو گناہوں سے پاک تھے، وہ تو نبی تھے، وہ گناہ نہیں کرتے تھے. لیکن یہ جو 70 ٹائمز یا 100 ٹائمز کی حدیث ہے، یہ بیسیکلی امت کو سکھانے کے لیے ہے کہ اگر اس قسم کی سچویشن میں، obviously کیونکہ ہم تو دیکھیں، میں اور آپ انسان ہیں، ہم فرشتے نہیں ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھانے کے لیے یہ جو ریسائٹیشن تھی وہ کرتے تھے، پلس وہ ایز اے عبادہ، ایز اے ورشپ اس کو لے کے چلتے تھے، ایز اے دعا. ٹھیک ہے، تو ایک پہلی چیز تو یہ کہ یہ obviously امپورٹنس اس کی ہمیں پتہ چلتی ہے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں جو کہ گناہوں سے پاک ہیں، اگر وہ کر رہے ہیں تو پھر میں اور آپ تو obviously ہمارے لیے تو مسٹ ہے. دوسرا یہ کہ میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ استغفار جو ہے وہ لاشعوری طور پہ جو گناہ ہیں ان کے لیے بھی کی جاتی ہے. اب پریکٹیکل اس میں آپ کا ٹاسک یہ ہے کہ آپ نے نیکسٹ 7 ڈیز کسی بھی ٹائم دن کے وقت آپ نے 5 منٹ اپنے سائٹ پہ رکھنے ہیں، یعنی 5 منٹ آپ نے تسلی سے بیٹھنا ہے، اور 100 ٹائمز آپ نے استغفار پڑھنی ہے، اس امید اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ جو ہم گناہ کر رہے ہیں، ہمارے گناہوں سے ہمیں نجات دے گا، ہمیں معافی دے گا، اور ہمیں توفیق دے گا کہ ہم وہ جو بھی گناہ ہم سے ہو رہے ہیں ہم ان کے لیے توبہ جو ہے وہ بھی کریں، اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کی طرف رجوع کریں، تاکہ پھر وہ جو گناہ ہیں وہ پچھلے ہمارے وائپ آف ہو جائیں، اور پھر اللہ تعالیٰ جب ہم نیک گڈ ڈیڈز کریں گے تو ہمارے نامہ اعمال میں وہ ریپلیس ہو جائیں گی. یعنی جو ہم نے توبہ کی جن گناہوں سے، وہ جب سچی توبہ ہوتی ہے تو وہ گناہ صاف کر دیے جاتے ہیں، اور ان کے بدلے جب ہم نیک کام کرتے ہیں تو ہمارا جو نامہ اعمال ہے ان میں وہ جو اسپیسز ہیں وہ گڈ ڈیڈ سے بھر دی جائیں گی.
ठीक है, तो ये आपका एक, मैंने इस दफा आपको प्रैक्टिकल टास्क दिया है कि डेली 5 मिनट निकाल लें दिन में, और उंगलियों पे गिन लें, तस्बीह के दानों पे गिन लें, काउंटर पे गिन लें, कहीं पर भी गिन लें। 100 दफा आपने इस्तगफार करनी है, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमारे लिए हमारे गुनाहों को माफ कर देगा, और हमारे लिए अपनी रहमत से हमारे लिए तौबा के दरवाजे खोल देगा। तो आई होप कि आपको यह हदीस समझ आ गई होगी। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बलन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।